क्या आपने कभी महसूस किया है कि जैसे सारी दुनिया बखर रही हो? आज हम एक ऐसी कहानी में झांकेंगे जो हमें दिखाती है कि मसाइल से भागते वक्त भी हम कैसे ताकत और मकसद पा सकते हैं। हम दाऊद की जिंदगी का वो दौर देखेंगे जब वो मफरूर था, जैसा कि एक समूल 21 से 23 और जबूर 56, 34 और 142 में बयान किया गया है। ये कहानी हमें एक जबरदस्त सच्चाई सिखाती है। जब हम खुदा पर भरोसा करते हैं और अपने गिर्द वफादार साथियों को रखते हैं तो कोई चैलेंज नाकाबिले उबूर नहीं होता जो इतना बड़ा हो कि उसे उबूर न किया जा सके। इस हिस्से का मरकजी पैगाम जबूर 56 की आयत 3 और 4 में मिलता है। जब मैं डरता हूं तो मैं तुझ पर भरोसा करता हूं, खुदा पर जिसके कलाम की मैं सिताइश करता हूं। खुदा पर मेरा भरोसा है, इसलिए मैं नहीं डरता। आम इंसान मेरा क्या बिगाड़ सकते हैं? ये ऐलान दाऊद के खुदा पर गैर मुतजलजल ईमान को जाहिर करता है, चाहे वो जानलेवा खतरे का सामना ही क्यों ना कर रहा हो। हमारी कहानी इस वक्त शुरू होती है जब दाऊद समूल से बचने के लिए मुख्तलिफ जगहों पर पनाह लेता है, जिनमें अल-उम की गार भी शामिल है। इस शदीद दबाव के वक्त में हम देखते हैं कि दाऊद का ईमान आजमाइश में डाला जाता है। जाते में फुर्सतियों के दरमियान इसे पहचान लिया जाता है और बचने के लिए इसे पागल बनकर दिखाना पड़ता है। बाद में वो खुद को गारों में छुपाता है, मुसलसल हरकत में रहता है ताकि समूल की तलाश से बच सके। लेकिन इन संगीन हालात में हम एक गैर मामूली चीज का मुशाहिदा करते हैं। दाऊद सिर्फ जिंदा नहीं रहता बल्कि कामयाब होता है। लेकिन कैसे? अपने गहरे भरोसे के जरिए जो उसे खुदा पर है और उन वफादार साथियों के जरिए जो उसके गिर्द जमा हो जाते हैं। जबूर 56 में जो इस वक्त लिखा गया जब दाऊद जाते में फुलसतियों के हाथों पकड़ा गया, हम उसके दिल की पुकार सुनते हैं, मेरी मुसीबत को लिख ले, मेरे आंसू अपने तुमार पर दर्ज कर। क्या ये सब तेरे रिकॉर्ड में नहीं? जबूर 56 आयत 8। दाऊद को इस बात में तसल्ली मिलती है कि खुदा उसकी तकलीफों से बाखबर है। ये आयत हमें बताती है कि हमारा दर्द खुदा की नजर से ओझल नहीं होता। अपनी मुश्किलात के बावजूद दाऊद शुक्रगुजारी का रवैया बरकरार रखता है। जबूर 34 में जो उसने इब्बिमुक से बच निकलने के बाद लिखा, वो ऐलान करता है, मैं हर वक्त खुदावंद की तमजीद करूंगा, इसकी हम्द हमेशा मेरे लबों पर रहेगी। जबूर 34 आयत 1। यह हमें सिखाता है कि इबादत और शुक्रगुजारी का रवैया रखना कितना जरूरी है, चाहे हालात कितने ही मुश्किल क्यों ना हो। लेकिन दाऊद की ताकत सिर्फ इसके ईमान से नहीं आती। हम देखते हैं कि खुदा वफादार साथियों के जरिए इसकी मदद करता है। एक समौर 22 में लिखा है, जितने लोग मुसीबत में थे, कर्जदार थे, आदिल शिकस्ता थे, वो सब उसके गिर्द जमा हो गए और वो उनका सरदार बन गया। खुदा उन्हीं गैर मुतवक्के अफराद को जो मुसीबत ज़दा, मकरूज और नाराज थे इस्तेमाल करता है ताकि दाऊद की जबरदस्त फौज तश्कील दे। 2 समूल 23 और 1 तवारीख 11 में दाऊद के जबरदस्त सुरमाओं की जो तफसील दी गई है, वो वफादारी, बहादुरी और लगन जैसी खुसूसियात को उजागर करती है। इन लोगों ने दाऊद से वफादारी के जरिए जंग में गैर मामूली बहादुरी और महारत का मुजाहिरा किया। ये कहानियां हमें हमारे इर्द गिर्द मौजूद लोगों की ताकत और जिंदगी के चैलेंजेस का सामना करने में वफादारी की अहमियत याद दिलाती हैं। ये दास्तान हमें कई अहम सबक सिखाती है। ईमान और मुसीबत के बारे में सबसे पहले ये हमें दिखाती है कि खुदा पर भरोसा कायम रखना कितना जरूरी है, चाहे हालात कितने ही खराब क्यों ना हो। दाऊद के ज़बूर ये जाहिर करते हैं कि खौफ और परेशानी का सामना करते हुए भी खुदा की हिफाजत और निगहदाश्त पर भरोसा रखना मुमकिन है। दूसरा, हम देखते हैं कि मुसीबत के वक्त खुदातर साथियों की कितनी कदर होती है। दाऊद के बहादुर साथी हर हाल में उसके साथ खड़े रहे
اور اس کے مقصد کے لیے اپنی جانیں خطرے میں ڈال دیں۔ ان کی وفاداری ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ گہرے اور وفادار تعلقات قائم کرنا کتنا ضروری ہے۔ تیسرا، ہمیں یاد دلایا جاتا ہے کہ خدا سب سے غیر متوقع لوگوں کو بھی استعمال کر سکتا ہے اور بدل سکتا ہے۔ وہ لوگ جو پریشان حال، مقروض اور ناراض تھے، جو داؤد کے گرد جمع ہوئے، وہی زبردست جنگجو بن گئے۔ یہ ہمیں دکھاتا ہے کہ خدا کی قدرت کسی کے ذریعے بھی کام کر سکتی ہے اگر وہ اس کی خدمت کے لیے تیار ہو۔ خدا کی قدرت سب سے زیادہ چمکتی ہے انکساری اور سادگی میں۔ یاد ہے یسوع نے کن لوگوں کو چنا تھا؟ اس نے اشرافیہ کو نہیں چنا، بلکہ عام لوگوں کو اپنی کلیسیا کی بنیاد رکھنے کے لیے چنا، ماہی گیر، محصول لینے والے اور وہ جنہیں معاشرہ نظر انداز کرتا تھا۔ یہ شاگرد اگرچہ اثر و رسوخ سے محروم تھے، لیکن ایک اٹل ایمان سے بھرے ہوئے تھے۔ ایذا رسانی اور موت کے سامنے بھی وہ ثابت قدم رہے۔ ان کا حوصلہ ان کی اپنی طاقت سے نہیں، بلکہ ان کے اندر کام کرنے والی الہی قدرت سے تھا۔ یہ چھوٹا سا گروہ مردوں اور عورتوں کا داؤد کے آدمیوں کی طرح زبردست جنگجوؤں میں بدل گیا۔ ہم میں سے ہر ایک کو اپنے ارد گرد روحانی طور پر طاقتور جنگجوؤں کی ضرورت ہے۔ جیسے یسوع نے اپنے آپ کو مختلف پس منظر سے تعلق رکھنے والے پرعزم پیروکاروں سے گھیر لیا تھا، ویسے ہی داؤد کی یہ کہانی ایک مضبوط اور پرعزم ٹیم کی اہمیت کو اجاگر کرتی ہے۔ یہ ایک زبردست یاد دہانی ہے۔ یہ عظیم کامیابیاں اکثر اجتماعی کوششوں سے جنم لیتی ہیں، چاہے وہ روحانی جستجو ہو یا دنیاوی کوششیں۔ اگر ہم اپنے آپ کو پرعزم اور جذبے سے بھرپور افراد کی ٹیم سے گھیر لیں تو ہم ناقابل عبور چیلنجز پر قابو پا سکتے ہیں۔ داؤد کی بقا نے یہ ثابت کیا کہ جب مقصد میں اتحاد ہو تو ایک سادہ سا پرعزم گروہ بھی ہمیں فتح کی طرف لے جا سکتا ہے۔ داؤد کی طرح ہمیں دعا اور خدا کے وعدوں پر بھروسہ رکھنا چاہیے، اور دعا کے لیے دوستوں اور کلیسا سے رابطہ کرنا چاہیے۔ ہمارے خلاف کسی بھی خطرے کے باوجود خدا ہمیں اپنی فتح کی طرف لے جائے گا۔ تو ہم آج اپنی زندگیوں میں ان سچائیوں کو کیسے لاگو کر سکتے ہیں؟ اپنے سب سے تاریک لمحوں میں خدا پر بھروسہ رکھو۔ داؤد کی طرح خوف کے عالم میں بھی اپنے ایمان کا اعلان کرو۔ پھر تعریف اور عبادت کا رویہ برقرار رکھو، چاہے تمہارے حالات جیسے بھی ہوں، اور اپنے آپ کو وفادار، خدا ترس دوستوں سے گھیر لو جو مصیبت کے وقت تمہارے ساتھ کھڑے ہوں۔ یاد رکھو کہ خدا کسی کو بھی استعمال کر سکتا ہے۔ جنہیں معاشرہ نظر انداز کرتا ہے، خدا انہیں بھی اپنے مقصد کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ اپنی موجودہ مشکلات کو خدا کی خدمت کے لیے تیاری سمجھو۔ داؤد کی بھاگ دوڑ کی کہانی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ زندگی کے سب سے مشکل لمحات میں بھی ہم اپنے ایمان اور تعلقات میں طاقت پا سکتے ہیں۔ اختتام پر میں آپ کو چیلنج دیتا ہوں کہ اپنی زندگی پر غور کریں۔ کیا آپ کسی مشکل کا سامنا کر رہے ہیں؟ داؤد کی مثال کو یاد رکھیں، خدا پر بھروسہ رکھیں، اپنے آپ کو وفادار ساتھیوں سے گھیر لیں اور دیکھیں کہ خدا کس طرح آپ کی مشکلات کو ترقی اور فتح کے مواقع میں بدل سکتا ہے۔ آپ کی موجودہ علوم کی غار شاید آپ کی آئندہ فتح کے لیے تربیت کا میدان ہو۔